दोस्तों, ये बात ज़रूर हमारे ज़हन और दिमाग में पैदा होती है कि हमारे आका हुज़ूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस शान और अज़मत के मालिक हैं, जो बुलंदी और जो शान अल्लाह ताला ने उन्हें अता फरमाई है, तो उनके वालिद माजिद कैसे होंगे? हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिद की शान व अज़मत क्या होगी? आज की वीडियो में इंशाअल्लाह मुख्तसर सा तज़किरा हुज़ूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के हवाले से करेंगे। उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम हैं। आपका इसमें गिरामी अब्दुल्ला, कुन्यत अबू कुसम यानी खैर व बरकत समेटने वाले, अबू मुहम्मद, अबू अहमद और लक़ब ज़बी है। आपके वालिद गिरामी अब्दुल मुत्तलिब कुरैश मक्का के रहनुमा बनु हाशिम के सरदार थे। उनका असल नाम शैबा है और लोग अच्छे कामों की वजह से उन्हें शैबतुल हम्द कहते थे। वालदा माजिदा का इसमें गिरामी फातिमा बिन्त अमर है। हज़रत सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुख्तलिफ़ औक़ात में 6 शादियाँ की थी, इसलिए हज़रत सैयदना अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बहन भाइयों की तादाद 20 है। हकीकी भाइयों की तादाद 3 और हकीकी बहनों की तादाद 5 है, जबकि इलाती यानी बाप शरीक भाई 11 और अलाती बहन 1 है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये मन्नत मानी थी कि अगर उनके 10 बेटे हों और वो बड़े होकर कुरैश की हिफाजत करें तो उनमें से एक को रज़ाए इलाही के लिए बैतुल्लाह के पास ज़बा करेंगे। जब उनकी मन्नत पूरी हो गई तो उन्होंने अपने बेटों को जमा किया और अपनी मन्नत की खबर देकर ये मन्नत पूरी करने को कहा। सब ने वालिद के हुक्म के सामने सर तस्लीम खम किया। उन 10 बेटों के नाम का कुरा डाला गया तो हज़रत सैयदना अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम कुरा में निकला। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब उन्हें ज़ुबा करने के लिए हरम मोहतरम ले आए। उस मौके पर कुरैश ने उनसे दरख्वास्त की कि इनको ज़ुबा न कीजिए जब तक आप मजबूर न हो जाएं। अगर आप ऐसा करेंगे तो हर शख्स अपने बच्चे को लाया करेगा कि उसको ज़ुबा करे। फिर कुरैश ने एक तजवीज़ पेश की कि उनको ज़ुबा न कीजिए बल्कि उन्हें हिजाज़ ले चलिए, वहाँ एक काहिना औरत है, आप उससे मसला बयान करें। अगर उसने भी इनको ज़ुबा करने का हुक्म दिया तो फिर आपको अपने साहबजादे के ज़ुबा करने का मुकम्मल इख्तियार होगा, और अगर उसने कोई ऐसा हल पेश किया जिससे आपकी मन्नत भी पूरी हो जाए और अब्दुल्ला ज़बा होने से भी बच जाएं, तो आप उस तजवीज़ को कबूल फरमा लीजिए। फिर सब उस औरत के पास पहुंच गए और सारा माजरा सुनाया। उस औरत ने कहा कि तुम्हारे यहाँ जो दियत की मिकदार मुकर्रर है, यानी 10 ऊँट, तुम ऊँटों और उनके दरमियान कुरानदाजी करो, और अगर लड़के के नाम का कुरा निकले तो ऊँटों की मिकदार बढ़ा दो, और इस तरह करते रहो यहाँ तक कि तुम्हारा परवरदिगार राज़ी हो जाए और ऊँटों पर कुरा निकल आए। फिर उस लड़के की बजाय वो ऊँट ज़ुबा कर देना। इस तरह तुम्हारा रब भी तुमसे राज़ी हो जाएगा और तुम्हारा लड़का भी बच जाएगा। ये सुनकर सब मक्का मुकर्रमा पहुँचे और हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और 10 ऊँटों के दरमियान कुरानदाजी हुई तो हज़रत अब्दुल्ला का नाम आया। 10 ऊँट ज़्यादा किए और जब बढ़ाते बढ़ाते ऊँटों की तादाद 100 हो गई
تو تب اونٹوں کے نام قرا نکلا۔ وہاں موجود قریش اور دوسرے لوگوں نے حضرت عبد المطلب کو مبارک دی۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کی قسم، جب 3 بار اونٹوں کا نام نہیں نکلے گا تب تک میں اس قرا کو تسلیم نہیں کروں گا۔ چنانچہ یہ عمل 3 بار دہرایا گیا اور ہر بار اونٹوں پر ہی قرا نکلا۔ تب حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تکبیر کہی اور صفا و مروہ کے درمیان اونٹوں کو لے جا کر قربان کر دیا۔ حضرت سیدنا اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ ان دنوں یہ اصول تھا کہ ایک جان کے بدلے 10 اونٹ دیے جائیں۔ حضرت عبد المطلب پہلے شخص ہیں جنہوں نے ایک جان کا بدلہ 100 اونٹ دیا، جس کے بعد قریش اور عرب میں بھی یہی دستور ہو گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو برقرار رکھا۔ دوستو، ذبح کے واقعے کے بعد حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہرت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ مکہ مکرمہ کی بہت سی حسین و جمیل لڑکیاں اور عورتوں نے آپ کے حسن و جمال سے متاثر ہو کر آپ سے نکاح کی بھرپور کوشش کی، حتیٰ کہ بعض نے بڑی دولت کی بھی پیشکش کی۔ ان میں سے چند بہت مشہور ہیں۔ لہٰذا ایک یہودیہ عورت نے آپ کی پیشانی میں چمکنے والے نور محمدی کو حاصل کرنے کے لیے مال کی پیشکش کی۔ شام کے بادشاہ کی بیٹی جو حسن و جمال میں یکتا تھی، یہ بھی نور محمدی کو حاصل کرنے کے لیے مکہ آئی، مگر اسے بھی ناکام لوٹنا پڑا۔ اہل کتاب بعض نشانیوں سے پہچان گئے تھے کہ نبی آخر الزماں سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود گرامی حضرت سیدنا عبداللہ کے صلب یعنی پیٹھ میں ودیعت امانت ہے۔ اس لیے یہود کی ایک جماعت نے یہ عہد کیا کہ جب تک حضرت عبداللہ کو قتل نہ کر دیں واپس نہیں لوٹیں گے۔ ایک دن آپ شکار کے لیے تنہا مکہ سے باہر تشریف لائے۔ ان بدبختوں نے موقع غنیمت جان کر حملے کے لیے حملہ کے لیے تلواریں نیاموں سے کھینچ لی، لیکن حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حفاظت کے لیے آسمان سے کچھ سوار نمودار ہوئے اور ان بد کردار یہودیوں کو قتل کر دیا۔ اتفاق سے حضرت سیدنا آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد ماجد حضرت وہب بن عبد مناف نے یہ واقعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ ان کے دل میں حضرت عبداللہ کی عظمت بیٹھ گئی اور آپ نے حضرت عبد المطلب سے اپنی نور نظر حضرت آمنہ کے نکاح کی خواہش ظاہر کی، جو قبول کر لی گئی۔ یوں حضرت عبداللہ کا حضرت آمنہ سے نکاح ہو گیا۔ حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش کے ایک قافلے کے ساتھ بغرض تجارت ملک شام گئے۔ دوران سفر بیمار ہو گئے۔ واپسی پر یہ قافلہ مدینہ منورہ کے پاس سے گزرا تو حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہونے کی وجہ سے مدینہ ہی میں اپنے والد عبد المطلب کے ننیھال بنو عدی بن نجار کے یہاں ٹھہر گئے اور وہی 25 سال کی عمر میں آپ کا انتقال ہوا۔ دوستوں، نوائے وقت اخبار مورخہ 21 جنوری سن 1978 کے مطابق مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کی توسیع کے سلسلے میں کی جانے والی کھدائی کے دوران سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد گرامی حضرت سیدنا عبداللہ بن عبد المطلب کا جسد مبارک یعنی آپ کا جسم، جس کو دفن ہوئے 1400 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا تھا، بالکل صحیح و سلامت حالت میں برآمد ہوا۔ دوستوں، یہ مختصر سا تذکرہ تھا حضرت سرکار عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا،
جو ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والد گرامی ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح کی ویڈیوز پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔